बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरदार हो जाओ। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, रिस्क की बद्दुआ आपका नसीब तबाह कर देगी। इंसान का रिस्क इंसान को कब बद्दुआ देता है, हर इंसान को ये बात जरूर जान लेनी चाहिए कि रोटी की बद्दुआ किस तरह से बेबरकती की जानिब ले जाती है और इंसान इससे किस तरह से परेशानियों में गिर जाता है। रिस्क इंसान को कब बद्दुआ देता है, इस बारे में आपके साथ हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कौल शेयर करेंगे और इसके साथ ही साथ अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में भी बताएंगे। लेकिन गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि कोई जरूरी बात मिस ना हो जाए। प्यारे नाजरीन, सबसे पहले तो हमें इस बात को अच्छी तरह से समझना चाहिए कि हमारे इर्द गिर्द आज के दौर में रिस्क की नाकदरी बहुत ही आम हो चुकी है। घर में जो भी खाने की चीज होती है, यानी रिस्क को जाया करना बहुत ही मामूली चीज समझा जाता है। रिस्क यूं जाया किया जा रहा है कि बहुत से लोग बाकी बच जाने वाले रिस्क को गंदी नालियों में भी बहा देते हैं, जबकि बहुत से लोग इसको किसी गंदी जगह यानी कूड़े करकट के ढेर में फेंक देते हैं। और याद रखें कि ऐसा करने से ही रिस्क की बद्दुआ लगती है और फिर हमारे रिस्क में बेबरकती आना शुरू हो जाती है। इस बारे में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का एक वाकया आपके साथ शेयर करेंगे। रिवायात में आता है कि एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मजलिस में तशरीफ फरमा थे, तो एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज करने लगा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत ही ज्यादा गरीब हूँ और मेरे पास खाने को कुछ भी नहीं है और कोई ऐसी चीज भी नहीं है जिससे मैं अपनी भूख मिटा सकूं। मुझे कोई ऐसा अमल बताएं जिससे मेरी गुर्बत खत्म हो जाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे बेतहाशा दौलत नसीब फरमा दें। तब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम चावल खाया करो, इससे तुम्हारा ये मसला हल हो जाएगा। वो शख्स चला गया और कुछ देर बाद एक दूसरा शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे पास बेतहाशा दौलत है, इतनी कि मैं उसे संभाल नहीं सकता। आप मुझे कोई ऐसा अमल बता दें कि जिससे मेरी दौलत थोड़ी कम हो जाए और मैं उसको संभाल सकूं। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम चावल खाया करो, इससे तुम्हारा ये मसला हल हो जाएगा। चुनाचे वो शख्स भी चला गया और फिर मजलिस में बैठे सहाबा इकराम रिजवानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें इस बात की समझ नहीं आई कि जब एक गरीब शख्स आपके पास अपनी गुर्बत की शिकायत लेकर आया तो आपने उससे भी यही फरमाया कि चावल खाया करो, और जब एक अमीर शख्स अपनी अमीरी की शिकायत लेकर आपके पास हाजिर हुआ तो उसे भी आपने यही फरमाया कि चावल खाया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम में से कोई शख्स चावल खाता है तो चावलों में एक ऐसा दाना होता है जो अल्लाह की रहमत और बरकत वाला दाना होता है। तो जब एक गरीब आदमी चावल पकाएगा तो वो थोड़ी मिकदार में ही चावल पकाएगा और उसका एक एक दाना संभाल कर खाएगा और उसको जाया नहीं करेगा। तो इस तरह से जो रहमतों और बरकतों वाला दाना है वो उसके पेट में चला जाएगा और ये दाना उसके लिए अल्लाह की रहमत और बरकत का सबब बनेगा और इससे उसके रिस्क में फरावानी होगी। लेकिन जब एक अमीर शख्स चावल पकाएगा तो वो ज्यादा मिकदार में चावल पकाएगा और वो खाने में कोई ख्याल नहीं रखेगा, लिहाजा जब वो खाने के लिए चावल निकालेगा तो ज्यादा ही निकालेगा और बहुत सारे चावल बीच में छोड़ देगा। इस तरह से जो रहमतों और बरकतों वाला दाना होगा वो उसको जाया कर देगा। तो इस तरह से रिस्क की बेकदरी और नाशुक्री की वजह से उसकी दौलत में कमी आने लगेगी। प्यारे नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका से मालूम होता है कि जिस कदर रिस्क की नाकदरी की जाएगी उतना ही इंसान का रिस्क कम होता चला जाएगा, जबकि जितना अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा किया जाएगा उतना ही हमारे रिस्क में बरकत और फरावानी होती है और अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारा रिस्क बढ़ाता चला जाता है। इसका सबूत कुरान पाक की इस आयत मुबारका से मिलता है, जिसका तर्जुमा कुछ यूं है। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, अगर तुम मेरी नेमतों का शुक्र अदा करोगे तो मैं उनको बढ़ा दूंगा और अगर तुम शुक्र अदा नहीं करोगे तो अल्लाह का अजाब बड़ा ही सख्त है। लिहाजा ये बात साबित हुई कि हमें अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों की कदर करनी चाहिए, क्योंकि नेमतों की कदर का नेमतों के शुक्र के साथ बड़ा ही गहरा ताल्लुक है। जब एक इंसान नेमतों की कदर करेगा तो वो अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र भी जरूर करेगा। लिहाजा जब एक इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करेगा
تو اس کے رزق میں بیش بہا اضافے کا سبب بنے گا، اور جب کوئی انسان کسی بھی چیز کی ناقدری اور ناشکری کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا نہیں کرتا تو وہ اس کے رزق میں بے برکتی اور پریشانیوں کا سبب بنتا ہے۔ لہذا مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ اللہ کے دیے ہوئے رزق کی قدر کریں اور اس کی ناقدری ہرگز نہ کریں، اور اللہ کے دیے ہوئے رزق کو سنبھال کر رکھیں تاکہ ہمارے رزق میں برکت ہو اور ہم پریشانیوں سے بچے رہیں۔ ناظرین کرام، رزق کی ناقدری اور اللہ کی ناشکری کا کیا نقصان ہے، اس بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حکایت ملاحظہ فرمائیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لوگوں کو اخلاق کا درس دے رہے تھے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ اے امیر المومنین، زندگی میں اچانک عذاب اور مصیبتوں کی کیا وجہ ہے، جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایک بندے کی زندگی میں اچانک عذاب اور مصیبتیں صرف اور صرف ایک وجہ سے ہی آتی ہیں، اور وہ وجہ رزق کی ناقدری ہے۔ جب پوچھا گیا کہ وہ کیسے، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب کوئی انسان بچا ہوا کھانا ضائع کرتا ہے اور اس کو پھینکتا ہے تو جب وہ پاؤں میں روندا جاتا ہے اور جب وہ کچلا جاتا ہے تو وہ کھانا اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کرتا ہے کہ یا اللہ، تو نے ہمیں انسان کے لیے پیدا کیا لیکن انسان ہماری قدر نہیں کرتے، اس لیے اے بندہ خدا فرمایا گیا ہے کہ جب تم کھانا کھانے لگو تو اتنا ہی لو جتنا تم کھا سکو اور کھانے کو ضائع نہ کرو، کیونکہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ اگر کھانا کھاتے ہوئے دسترخوان پر روٹی کا کوئی ٹکڑا گر جائے تو اسے اٹھا کر بسم اللہ پڑھ کر کھا لیا کرو، تو یہ روٹی تمہارے لیے شفا کا سبب بنتی ہے۔ راستے میں چلتے ہوئے کہیں روٹی گری ہوئی نظر آئے تو اسے اٹھا لینا چاہیے اور اس کو بسم اللہ پڑھ کر کسی صاف جگہ، کسی کنارے یا کسی اونچی جگہ پر رکھ دیا جائے جہاں دوسری مخلوقات اس کو آرام سے کھا لیں اور وہ ضائع ہونے سے بچ جائے۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ رزق کو ضائع کرنا ایک بہت ہی بڑا گناہ ہے اور اس کی سزا ہماری زندگی میں بے برکتی اور عذاب لاتی ہے۔ اس سزا سے اور اس عذاب سے بچنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں، خود بھی خیال رکھیں اور اپنے گھروں کی عورتوں کو بھی اس بارے میں سمجھائیں کہ رزق کی ناقدری سے بچیں۔ پیارے ناظرین، شادی بیاہ کے موقعوں پر اکثر دیکھا جاتا ہے کہ ہوٹلوں وغیرہ میں اتنا زیادہ کھانا ضائع کیا جاتا ہے کہ کچرے کے ڈبوں میں پھینک دیا جاتا ہے، یہاں تک کہ لوگ اس کھانے کو نالیوں میں بہا دیتے ہیں۔ تو جان لیجئے کہ یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج کے دور میں ہر شخص پریشان ہے، ہر شخص تنگی کی شکایت کرتا نظر آتا ہے، اور ہر شخص غربت کا رونا رو رہا ہے۔ لوگوں کے رزق اور کمائی میں برکت ختم ہو چکی ہے، گھروں میں لڑائی اور جھگڑے ہو رہے ہیں۔ تو جان لیجئے کہ یہ سب رزق کی بد دعا کا نتیجہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم رزق کی قدر کریں۔ پیارے ناظرین، دیکھیں کہ کس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایک دن میں سینکڑوں کھانے والی چیزیں عطا فرماتا ہے، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ ایک ایک نعمت کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ یہ تو قرآن پاک میں بھی فرمایا گیا ہے کہ جتنا زیادہ تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو گے اتنا ہی زیادہ تمہارے رزق میں اضافہ ہوگا۔ اگر تم شکر ادا نہیں کرو گے تو تمہاری نعمتیں تم سے چھین لی جائیں گی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب کسی قوم سے روٹی چھین لی جائے تو وہ اس قوم میں پھر دوبارہ نہیں آتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب مسلمانوں کو رزق اور روٹی کی ناقدری سے محفوظ رکھے، ہم سب پر اپنا خاص کرم و فضل عنایت فرما کر ہمارے لیے خوشحالیاں نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔